अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। ये मकतूब शरीफ जो शेख दरवेश रहमतुल्लाह अलैह की तरफ लिखा गया, जैसा कि पिछले 2-3 मकतूब शरीफ इसी हस्ती के नाम लिखे गए हैं, और मैंने पिछले मकतूब शरीफ के दर्स में ये अर्ज़ किया था कि ये जो शेख साहब हैं, शेख दरवेश साहब जो हैं, ये उमराए सल्तनत में से हैं और आपके अकीदतमंद हैं, आपके मुरीद हैं। उनकी तरफ आपने ये मकतूब शरीफ इरशाद फरमाया कि दरबियान आन के बेहतरीन मिसकलहा अज बराए ज़ेदूदन जंग महब्बत मादून हक सुबहानहू अज हकीकत जामिया कल्बिया मुताबात सुन्नत अस्त अला साहिब अस्सलातु वस्सलाम। यानी इसका उन्वान इस मकतूब शरीफ का ये है कि ये मकतूब शरीफ हकीकत जामिया कल्बिया, यानी ये जो कल्ब है, इसके अंदर से जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह रब्बुल हक सुब्हानहू व तआला के सिवा जितनी भी चीज़ें हैं उनकी मोहब्बत के ज़ंग को दूर करने के लिए सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुताबिक ज़रूरी है। इसका उन्वान से ये अंदाज़ा होता है कि अल्लाह हक सुब्हानहू व तआला के अलावा जितनी भी मोहब्बतें हैं, जितनी अशिया की मोहब्बतें हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा जितनी भी मोहब्बतें हैं, यानी गैरुल्लाह की, गैरुल्लाह में वो चीज़ है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुकाबिल में हो। ये बात याद रखें, गैरुल्लाह का आम तौर पर गलत मफ़हूम बयान किया जाता है। गैरुल्लाह से मुराद हर वो चीज़ जिसको किसी इंसान ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुकाबिल माबूद बना लिया हो, उसको गैरुल्लाह कहते हैं। तो यहाँ पर आप जिस उन्वान को बयान कर रहे हैं, इस मकतूब के उन्वान को जो बयान किया जा रहा है वो यही है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा जितनी भी मोहब्बतें हैं वो सारी की सारी कल्ब के अंदर जंग पैदा करती हैं, और इस जंग को दूर करने के लिए हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की पैरवी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप फिर इरशाद फरमाते हैं, आपका मकतूब शरीफ शुरू होता है, सल्लमकुमुल्लाहु तआला व सुब्हानहू व अबकाकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह ताला आपको सलामती अता फरमाए और आपको बका अता फरमाए। आदमी ता ज़माने के बदनस ताल्लुकात परगंदा मुतलव्विस महरूम माजूरस, यानी कि हर वो शख्स जो दुनिया की वो चीज़ें जिनके साथ वो दनस कहते हैं उसको, नापाकी को, कि वो चीज़ें जो इंसानी ताल्लुकात को परागंदा करती हैं, बखेरती हैं, और वो हर वो नापाक चीज़ जो इंसानी ताल्लुकात, इंसान के साथ जो ताल्लुक़ रखती है, और वो नापाक चीज़ें इंसान के अंदर गंदगी पैदा करके उसके बातिन को आलूदा कर देती हैं। जो भी इन नापाक चीज़ों के साथ ताल्लुक़ रखता है जो शख्स भी, तो वो उस वक्त तक, जिस वक्त तक इन चीज़ों के साथ उसका ताल्लुक़ कायम रहता है, वो महरूम भी होता है और माजूर भी होता है। यानी उसको अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह ताला की मार्फत, अल्लाह का कुर्ब, अल्लाह की मायत से महरूम भी रखा जाता है और उससे दूर भी रखा जाता है। इन तमाम, यानी कि या तो उसका कुर्ब, उसका ताल्लुक़ और उसकी मायत जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ होती है या इन नापाक चीज़ों के साथ होती है। जब तक ये नापाक चीज़ें इंसान के साथ मुताल्लिक रहती हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वो रहमत से भी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मार्फत से भी महरूम भी होता है और माजूर यानी कि दूर भी होता है। तस्कील मिरात हकीकत जामे अज जंग महब्बत मादून ऊ अज़्ज़ा व जल्ला ला बुदस्त, यानी कि इस हकीकत जामिया को, ये जो आईना है, ये इस हकीकत जामिया के आईने को,
अब ये समझ लें कि हकीकत जामिया से हज़रत इमाम रब्बानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की क्या मुराद है। हकीकत जामिया इस कल्बिया को, यानी कि कल्ब जो है ये एक मुद्गा है, गोश्त का एक लोथड़ा है, लेकिन ये दर हकीकत जो कल्ब हकीकी है जिसका ताल्लुक आलम अमर के साथ है, उसके ये मकाम है और उसका आशियाना है, यानी उसके ठहरने की जगह है या उसके तवज्जो की जगह है। इसलिए इसको हकीकत जामिया कहते हैं। यानी कि इस गोश्त के लोथड़े के दो काम हैं। एक काम जो है वो ये है कि ये बदन की अंदर अपने हकमियत को कायम करता है। बदन के जिंदा रखने के लिए ये उसके अंदर उसकी शरियानों में, उसकी रगों में खून की गर्दिश जारी रखने का एक जरिया है। अगर ये अपनी हरकत को कायम रखता है तो बदन के तमाम आज़ा तक खून के जरिए ऑक्सीजन पहुंचती है और उसके अंदर जिंदगी, तमाम आज़ा के अंदर जो जिंदगी है वो इसी कल्ब के धड़कने से या इसके हरकत में रहने से मुताल्लिक है। अगर ये धड़कना छोड़ दे, अगर ये कल्ब जो है ये अपनी हरकत को छोड़ दे तो तमाम बदन जो है वो मुर्दा हो जाता है। लेकिन इसके साथ साथ ये आलम अमर के अंदर जो लतीफ़ा कल्ब है ये उसका भी आशियाना है, ये उसके भी ठहरने की जगह है। लिहाजा ये दोनों चीज़ों को जमा कर देता है। यानी इस मकाम पर ये जो गोश्त का लोथड़ा है जो बदन के को जिंदा रखने का जरिया है वो, और जो कल्ब जो लतीफ़ा कल्ब है जो लताइफ को जिंदा रखने का जरिया है, ये दोनों जहां जाके जमा हो जाते हैं, इसलिए कल्ब को हकीकत जामिया कहते हैं। आप फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा जितनी भी मोहब्बतें हैं उनके जंग को दूर करने के लिए इस हकीकत जामिया, इस कल्ब को के आईने को सैकल करना, यानी इसको चमकाना जरूरी है। इसके बगैर कोई काम हो ही नहीं सकता। जब तक ये आईना एक कल्ब, ये हकीकत जामिया का जो आईना है ये चमकदार न हो जाए तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा जितनी भी मोहब्बतें हैं उनके जंग को दूर नहीं किया जा सकता। अल्लाह के सिवा जितनी भी मोहब्बतें हैं उन मोहब्बतों के जंग को दूर करने के लिए इस कल्ब के आईने को चमकाना ज़रूरी है। अब बताया जाएगा कि वो ये आईना कल्ब जो है इसको चमकाया कैसे जाए। आप फरमाते हैं वह बेहतरीन मिसकलहा दर इजाला आन जंग इत्तबाए सुन्नत सनिया मुस्तफ़विया अला मस्दर हस्सलात वस्सलाम व तहिया, कि इसका बेहतरीन मिसकल जो है, यानी जो चमकाने वाली जो चीज़ है, इस आईने को चमकाने वाली जो चीज़, जितनी भी चीज़ें हैं उनमें सबसे बेहतरीन चीज़ जो है वो अल्लाह ताला के महबूब हजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तिबा है। इसका ये मतलब है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों की इत्तिबा वो आईने कल्ब को चमकाने के ऐसे जराए हैं जिनमें से हर सुन्नत पर अमल करते हुए ये आईना चमकता चला जाता है। अब बहुत सारे लोग कहते हैं ओ जी हम नमाज पढ़ते हैं तो क्या हुआ, या रोज़ा रखते हैं तो क्या हुआ, ये तो फ़राइज़ हैं या दूसरी चीज़ें हैं, उनमें यानी कि उनके साथ इसका क्या ताल्लुक है। लेकिन हज़रत इमाम रब्बानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक एक सुन्नत जो है वो इस आईने कल्ब को चमकाने का जरिया है। लिहाजा किसी एक सुन्नत को भी मामूली न समझा जाए। अगर एक शख्स पानी पीता है सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक, या वो दाएं करवट पर लेटते हुए दाएं करवट पर लेटता है इब्तिदा में, तो वो भी सुन्नत अदा करता है। अगर वो पानी सुन्नत के मुताबिक पीता है तो वो भी सुन्नत अदा करता है, और अगर कोई और काम करता है तो वो सुन्नत अदा करता है। एक और बात याद रहे, अगर कोई शख्स इस नीयत के साथ मुस्कुराता है कि मेरे सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराया करते थे, तो वो ये भी सुन्नत है। इसका मतलब है कि हर वो अमल जो कोई शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत समझ के करता है, गोया कि उसका हर वो अमल जो है वो
اس کے آئینہ قلب کو چمکانے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ تو بندہ جس وقت سنتوں پر عمل کرتا رہتا ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا کو اپنانے کی کوشش کرتا رہتا ہے، تو اس کی ہر ادا سنت رسول ادا کرتے ہوئے نیت جب اس کی ہو کہ میں یہ سرکار کی سنت ادا کر رہا ہوں، تو اس کے قلب کے چمکانے کا اور چمکنے کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ مدار این بر رفع عادات نفسانی، اور اس کا مدار جو ہے یعنی کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کا مدار دو باتوں پر ہے۔ ایک یہ ہے کہ عادات نفسانی کو اٹھا لیا جائے، یعنی جو خواہشات نفسانی ہیں یہ جو انسان کی عادت بن جاتی ہے، ایک دل کے اندر خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میں یہ کام کروں جو سنت کے خلاف ہو، لیکن ایک مرتبہ وہ عمل کرتا ہے اس کے مطابق، پھر اس کے دل کے اندر پچھتاوا پیدا ہوتا ہے، اور اس پچھتاوے کے ساتھ ہی وہ توبہ کرتا ہے، وہ اس کے عمل سے اس کو مٹا دیا جاتا ہے۔ لیکن بار بار کسی کام کو دہراتے چلے جانے سے اس کی خواہشات نفسانی کا وہ عمل جو ہے اس کی عادت بن جاتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ خواہشات نفسانی، وہ خواہشات نفسانی جو انسان کی عادت بن گئی ہوں، ان کا رفع کرنا ضروری ہے۔ اس کے اوپر مدار ہے سنت رسول کا، یعنی جب تک یہ عادات خواہشات نفسانی کی عادات کو ختم نہ کیا جائے گا تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل طور پر عمل کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اور دوسری بات بدفع رسوم ظلمانی است، اور دوسری جو چیز ہے، دوسرا جو عمل ہے، وہ جو ظلمتیں پیدا کرنے والی، جو اندھیرے پیدا کرنے والی رسومات ہیں، یعنی کہ بدعات ہیں، ان رسومات، وہ رسومات جن کا شمار بدعات میں ہوتا ہے، ان کو بھی دور کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنا ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص کسی ایسی چیز کو عمل کرتا ہے جو بدعات میں جس کا شمار ہوتا ہے، یعنی بدعت وہ چیز ہے جو جس کی اصل قرآن اور سنت میں موجود نہ ہو، وہ بدعت ہے۔ ایسا عمل کرنا جس کی اصل جو ہے، یعنی کہ جس کی دلیل قرآن اور سنت میں موجود نہ ہو، وہ کرنا، وہ رسومات ظلمانی میں آتا ہے، اندھیرے پیدا کرتی ہے، اور وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی کو اندھیروں میں بدل دیتی ہے۔ یعنی جتنی کوئی شخص کوشش کر کے سنت رسول پر عمل کرتے ہوئے وہ اپنے آئینہ قلب کو چمکا لیتا ہے، لیکن اتنے ہی وہ بدعات میں چلا جاتا ہے، تو اتنی ظلمتیں وہ اس کے اوپر، اتنے ہی اندھیرے اس کے قلب کے اوپر چھا جاتے ہیں۔ تو یہ دونوں چیزیں آپس میں جو ہے نا وہ ایک دوسرے کو غالب آتی ہیں، ایک کو مغلوب کرتی ہے، غالب آتی ہے، پھر دوسری مغلوب ہوتی ہے، پھر غالب آ جاتی ہے۔ تو جب تک ان چیزوں کو، ان دو چیزوں کو دور نہیں کیا جائے گا، مکمل طور پر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی حاصل نہیں ہو سکتی ہے۔ فطوبى لمن شرف بهذه النعمة العظمى وويل لمن حرم من هذه الدولة القصوى، اس کے لیے خوشخبری ہے کہ جس کو یہ نعمت عطا کی جاتی ہے، اس نعمت کا شرف عطا کیا جاتا ہے، اور اس کے لیے بربادی ہے جس کے لیے اس دولت قصوى یعنی بلند دولت جس شخص پر حرام کر دی جاتی ہے۔ یعنی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نعمت جس کو عطا کر دی جاتی ہے، اس کے لیے خوشخبری ہے، اس کے لیے کامیابی ہے، اور جس سے یہ دولت عظمی جس کے اوپر حرام کر دی جاتی ہے، یا جس شخص سے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنا واپس لے لیا جاتا ہے یا وہ چھوڑ دیتا ہے عمل کرنا، اس کے لیے بربادی ہے اور اس کے لیے نقصان کا باعث ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے ایک شخص کی سفارش کی ہے کہ اس کی مدد کی جائے، جیسا میں نے پچھلے مکتوب میں آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، یہ مخلوق کے ساتھ محبت کرتے ہیں، مخلوق کی خدمت کرتے ہیں۔ تو جو ہے نا یہ اللہ کے ولی جو ہیں یہ کسی کی دکھ اور تکلیف کو نہیں دیکھ سکتے، تو اس لیے یہ جو عمراء اور جو صاحب ثروت و دولت ہوتے ہیں ان کی طرف پھر ان کو بھیج دیتے ہیں، سفارش کر دیتے ہیں کہ آپ ان کی مدد کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اللہ کے بندے اس کے ساتھ، اس دولت مند کے ساتھ بھی محبت رکھتے ہیں، نہ صرف یہ کہ غریبوں کی ہمدردی رکھتے ہیں، بلکہ یہ اس دولت مند اور اس مخیر حضرات کے ساتھ بھی یہ محبت رکھتے ہیں۔ کیوں کہ ان کے بھیجنے سے جس وقت وہ اللہ کا بندہ اپنے مرشد کی سفارش سے کسی کو جو کچھ عطا کرتا ہے
تو یہ اس کی بخشش اور نجات کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ لہذا یہ ایک وقت کے اندر یہ دو کام کر رہے ہوتے ہیں، ایک تو غریب کی مدد کر رہے ہوتے ہیں، اور دوسرے دولت مند اور جو صاحب ثروت ہوتے ہیں ان کی دولت میں غریبوں کو شریک کر کے ان کی بخشش کا ذریعہ بن رہے ہوتے ہیں، اور ان کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بخشش دلوا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ اللہ کے بندے، ان کا ہر کام حکمت سے پر ہوتا ہے، ان کا ہر کام حکمتوں بھرا ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان نیک بندوں کے ساتھ اپنا تعلق قائم رکھنے کی اور ان کے ساتھ محبت کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔